फाजिल में प्रोडक्ट्स देखो ऑफर है सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम खालिद खैरियत है अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह और खालिद बहुत दिन से नहीं दिखे कहां गए थे ये भैया की नहीं भैया की शादी भी थी और दोस्तों के साथ फिरने गया था अल्हम्दुलिल्लाह बस का आज के लिए वेट करते हैं ठीक है खालिद बोलो जो है ना सामने अच्छे रहते बाजू खड़े हैं ना सामने जो अच्छे है थे जो पीछे भूत है ये खामोश रहो अरे मैं सही बोल रहा हूँ गीबत में शुमार होता गीबत में शुमार होता ये क्या गीबत होता आप सब मैं है सो हकीकत की बात आपको बोल रहा हूँ आपको गीबत कमाना मालूम क्या मालूम नहीं आप सब अगर किसी के पीठ के पीछे बुराई करना वो गीबत में शुमार होता है अगर जो तुम आप जो बात कहे हैं ये इंसान ठीक नहीं अगर वो शख्स अगर सुने तो उनको तकलीफ़ होती नहीं होती होती आपसे तो वो गीबत के अंदर शुमार होता है आप जानते हैं कि गीबत का कितना बड़ा सज़ा है फाजिल भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल गीबत व अशद्द मिन अज़्ज़िना जिसका तर्जुमा यह है कि गीबत ज़िना से बढ़कर है और अल्लाह ताला ने क़ुरान के अंदर फरमाया वला यग़तब बअदुकुम बअदा أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اب آپس میں غیبت مت کرو غیبت کرنا اس طرح ہے کہ مردہ انسان یا مردہ بھائی کا گوشت کھانے کے مانند ہے آپ اگر سوچئے میں اس کا کفارہ کیسا ادا کروں اللہ مجھے معاف کرتا ہے آپ غیبت کا کفارہ جس شخص کے تعلق سے آپ برائی کہیں ہیں غیبت کریں ہیں آپ اس شخص کو جا کر معافی مانگے اگر اس شخص اگر معاف کر لیا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بھی ان کو معاف کر لے گا ٹھیک ہے آپ سب میں جا کے ان سے معافی مانگتا ہوں ٹھیک ہے چلو معافی مانگتا ہوں مجھے معاف کرنا کیوں معاف کر کیا بات پیٹ کے پیچھے بہت غیبت کر رہا ہوں یا اللہ جس برائی سے میری غیبت ہو رہی ہے اس برائی سے مجھے معاف فرمائے اللہ اس گناہوں سے معاف فرمائے السلام علیکم ہم اس ویڈیو سے یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ غیبت سے بچو لائک کرو شیئر کرو اور پلیز سبسکرائب کر دو وما علینا الا البلاغ